اچھا سارا کچھ کھل گیا آج تو. نہیں مجھے پتا ہے میں پاگل تو نہیں. یہ مسئلہ ہے یہ نہیں ہوگا. چارج دے تو چلتی اس کو چھیڑنا نہیں ہے نہ بھی چلے تو. یہ لوڈ ہو جائے تو پھر مسئلہ حل ہو جائے. نہ بھی ہوا تو میں ادھر سے کھول لیا. بند ہو گئے. پھر اس کو تو چلانے کا فائدہ نہیں ہے نا. جب بھی اس پہ لوڈ پڑتا ہے نا ہاں صحیح لوڈ جب پڑتا. اب کنیکٹڈ امتیاز کیبل کنیکٹ کیے اگر وہ ہو جائے تو. اس کو آج دوبارہ بھیجتے ہیں نا. اب باندھنا تو کرنے لے کے جائے گی دکھائے کہ جدو یہ لوڈ پڑتا ہے نا نال ہی بند ہو جاتی ہے. اگر تو ٹائم نہ آ جائے تو نال چلی جائے تاکہ تو بتا سکے ان کو ہے نا. یہ کون سا کر رہی ہے اس کو. یہ کیا ہے. ٹو منٹ پلیز ویٹ. ابھی ویٹ کرا رہی ہے. اس کو کوئی مسئلہ ہے یہ نہیں ہو رہی نا. اب وہ پھر سے چل گیا ہوا ہے اس کا. اب اگر بندہ کہے کہ اس کو کر کے تو وہ ڈائریکٹ لیکچر کھول وہ بھی نہیں.
ਪਾਪਾ ਦਾ ਖੋਲਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਇਸਤੇਮਾਲ अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हो आप लोग? स्टूडेंट्स, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बेटा, आर यू लिसन मी? गुड, ठीक है बेटा। ये जो आज का लेक्चर है मैं चाह रही हूँ इसका एंड कर दीजिए, हमारा आखिरी लेक्चर था। बेटा जितने से भी स्टूडेंट इस वक्त मेरे साथ है, अक्सा, नज़ीर, रोशना, हफ्सा, और कौन है मेरे साथ, समन, शजर, रोशना, निम्र। उसके बाद आप लोगों ने खुद रिवीजन करनी है, ठीक है? तो मैं लेक्चर ऑन कर दिया करूँगी, कुछ क्वेश्चन होगा तो आप मेरे से कर लिया करना। आप मुझे फ़ोन करके भी पूछ सकते हो, आप मेरे से लेक्चर के दौरान भी पूछ सकते हो, ठीक है बेटा? अपना करिकुलम सारा चेक कर लें, उसके अकॉर्डिंगली अगर कोई टॉपिक या कोई यूनिट रह गया है तो मैं आप लोगों को वो भी पढ़ा दूँगी, ठीक है? मेरे हिसाब से जो मैं चल रहा है तो वो तकरीबन नहीं, ये लास्ट वन था जी। ये सारा पढ़ा हुआ मैं आप लोगों को बेटा उस स्लाइड पे लेके जा रही हूँ जहां से हमने छोड़ा था। ये सारा हमने पढ़ लिया था, ठीक है? कि एज वाइज किस तरह से प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है? और उसकी डेवलपमेंट हम पढ़ रहे थे कि अकॉर्डिंग टू एज डेवलपमेंट जो है वो कैसे होती है, ग्रीफिंग कैसे होती है, ये हमने पढ़ लिया था। 2 से 4 इयर्स, 4 से 7 इयर्स के बच्चे भी पढ़ लिया था हमने, 7 से 11 भी हो चुका था। अब यहाँ से हमने पढ़ना था डेवलपमेंट ग्रीफ रिस्पॉन्सेस एजेस 11 टू 18 इयर्स। तो वो छोटे बच्चों से पहले 2 से 4 इयर्स के बच्चे जिनको समझ ही नहीं होती, जिनकी ग्रीफिंग जो है नॉर्मल करना बहुत इजी होता क्योंकि उनको पता नहीं होता और वो मुख्तलिफ क्वेश्चनिंग करते हैं। 4 से 7 इयर्स के बच्चे जो थे वो बच्चे मुख्तलिफ किस्म के क्वेश्चन करते हैं, उनको समझ आ जाती है। लेकिन 7 से 11 वाले जो बच्चे थे उनको बिल्कुल समझ आ जाती है कि डेथ हो चुकी है। उनके सामने हम कोई ऐसी क्वेश्चनिंग नहीं करते जो उसके लिए उसके जो है फ्यूचर के लिए प्रॉब्लम बने और हम उसको कोई गलत क्वेश्चनिंग करेंगे कि हाँ जी आपके पेरेंट्स जो बाहर गए हैं वो वापस आ जाएंगे, इस तरह के ना इररिलेटिव क्वेश्चन नहीं करने होते। अदरवाइज वो जो या फिर उनको जो है माइग्रेट नहीं करवाना होता, किसी की खाला ले गई, किसी के चाचू ले गए, 3-4 भाई है तो उनको अलग-अलग कर दिया बहन भाइयों को। एक तो उनके पेरेंट्स चले जाते हैं और दूसरी बात ये कि रिलेटिव जो है इस तरह के बच्चों को, जो 7 से 11 इयर्स के बच्चों की बात कर रही हूँ, ताकि वो चेन इसके साथ मिल जाए, ठीक है, इस स्लाइड के साथ। तो हम उनको खुद से जो है प्रॉब्लम क्रिएटिव ग्रीफ में डाल देते हैं कि उनकी रिकवरी वापस ना हो, तो वो होल लाइफ अपने आप को रिकवर नहीं कर सकते। अगर खुदा ना खास्ता ऐसा मसला आ जाए तो छोटे बच्चों को एक ही घर में रख के वहाँ कोई उनका जो है रिलेटिव, कोई खाला, कोई चाचू, कोई उनकी सुपरविजन कर सकते हैं, ठीक है? अब जो है कॉन्सेप्ट ऑफ डेथ जो है 11 to 18 years ability to abstract beginning to conceptualize death, उसको इस एज में डेथ का कॉन्सेप्ट होता है और उनको बिल्कुल पता होता है बिगनिंग से, स्टार्ट से।
इसमें ग्रीफिंग रिसोर्सेज में एक्सट्रीम सैडनेस, डिनाइल, रिग्रेशन और मोर ऑफन विलिंग टू टॉक टू पीपल आउटसाइड ऑफ फैमिली एंड पीयर सपोर्ट, रिस्क टेकिंग। अच्छा, इस एज के बच्चे जो है वो जल्दी बात को समझ जाते हैं, लेकिन सैड होते हैं क्योंकि उनको सारी बातों की समझ होती है। किसी के क्वेश्चन करने या बताने से उनको पता होता कि ये गलत बता रहे हैं या सही, और ये डिनाई कर रहे होते हैं, रिग्रेशन कर रहे होते हैं, और फिर इनको आउटसाइड ऑफ द फैमिली पीयर सपोर्ट। इस ऐसे बच्चों को जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी गोइंग है, उनको अपनी फैमिली के अलावा अपने फ्रेंड्स और पीयर की सपोर्ट की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि वो फैमिली से ज़्यादा उनके साथ अटैच होते हैं और उन्हीं की बात मानते हैं। फिर रिस्क टेकिंग, इनकी ये रिस्क ज़्यादा लेते हैं। ये अगर इनको अच्छी सपोर्ट ना मिले तो ये ड्रग अब्यूज़ और सिगरेट स्मोकिंग वगैरह की तरफ जाते हैं। It's only when we truly know and understand that we have a limited time on earth and that we have no way of knowing when our time is up, we will then begin to live earth day to the fullest, and it was the only one we had. ये एक उन्होंने कहा कि डॉक्टर एलिजाबेथ जो है कोबलर रोस, उन्होंने एक कहावत बना दी, उन्होंने एक इसको ट्रूली रोट कर दिया कि हमारी एक लिमिटेड जो है वो अर्थ पे लाइफ है और हमें उसको वेस्ट किए बगैर जो है ज़ाया नहीं करना चाहिए, और उसको हमें अवेल करना चाहिए, उसका कोई भी लम्हा हमें ज़ाया नहीं करना चाहिए। ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ ग्रीफ 2 to 5 years ओल्ड। ठीक है, ये तो मेरा ख्याल हो चुका है। ये हम 2 to 5 years वाला वो हो गया, 5 to 9 years, 12 years ठीक हो गया, 3 एजेस ठीक हो गया। अब जो जरूरी चीज है वो व्हाट टू डू, नर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक ग्रीफ तो हो जाता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू एज एंड अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम कैसे सेट करना, और नर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, नर्स टू डू, नर्स को क्या करना है। और मेरी अगली स्लाइड में है नर्स टू नॉट डू, के उसको क्या नहीं करना। फाइंड अ वे टू हेल्प चिल्ड्रन सिंबलाइज एंड रिप्रेजेंट द डेथ। अब इसको जो है रिप्रेजेंट करना है डेथ को, और चिल्ड्रन को है उसको सिंबलाइज करना है, बताना है कि डेथ हुई है और वो जो है कैसे डेथ हुई। ठीक है। पे अटेंशन टू द वे अ चिल्ड्रन प्लेस, दिस इज वन ऑफ द मेन वेज द चिल्ड्रन कम्युनिकेट। और चिल्ड्रन के साथ जो है वही रोल जो है प्ले करना जो एक चिल्ड्रन बच्चे का होगा। दिस इज वन ऑफ द मेन वे दैट चिल्ड्रन कम्युनिकेट। चिल्ड्रन को कम्युनिकेट करने का एक ये मेन वे है कि उसके साथ बच्चों की सी ही बातें करनी है और उसी वे में करनी है जिस वे में उनके पेरेंट्स करते थे। से दैट यू आर सॉरी अबाउट द लॉस। ठीक है। अगर वो लॉस का बार बार क्वेश्चन करें तो उनको जो है वो सॉरी करना। ठीक है, कि पता नहीं कैसे हुआ ना, तो उस बात को इग्नोर करके जो बात अच्छी है वो करनी है, बार बार लॉस की तरफ नहीं जाना। सिट नेक्स्ट टू चाइल्ड दैट वांट्स टू क्लोजनेस, और बच्चे को जो है उसके क्लोजनेस होके उसके अकॉर्डिंगली बात करनी है। व्हाट नॉट टू डू, क्या चीजें नहीं करनी। ठीक है। ट्राई टू शेल्टर चिल्ड्रन फ्रॉम द रियलिटी ऑफ डेथ, इट कैन बी लर्निंग एक्सपीरियंस। बच्चे को रियलिटी ऑफ डेथ का बताना, वो चीजें नहीं बतानी कि डेथ नहीं हुई, बाहर चले गए या आउट ऑफ सिटी चले गए, इस तरह की बात नहीं बतानी। ये इट कैन बी अ लर्निंग एक्सपीरियंसेस, क्योंकि वो उस वक्त लर्निंग एक्सपीरियंसेस में होते हैं और वो वही चीज लर्न करेंगे जो उनको बताया जाएगा। उनके माइंड में गलत बात नहीं बतानी। गिव फॉल्स और कंफ्यूजिंग मैसेजेस, ग्रैंडमा इज स्लीपिंग नाउ।
اچھا ہاں، یہ فالس جو ہے یا کنفیوزنگ میسیجز نہیں دینے کہ وہ سو رہے ہیں، وہ کہیں گئے ہوئے وغیرہ وغیرہ. ٹیل اے چائلڈ ٹو اسٹاپ کرائنگ بیکاز ادر مائٹ گیٹ اپسیٹ. اچھا، ٹیل اے چائلڈ ٹو اسٹاپ کرائنگ، بچے کو بتانا کہ ہم نے رونا نہیں ہے، بیکاز ادر مائٹ بی اپسیٹ، دوسرے بچے جو ہے اپسیٹ. یہ چیزیں اس کو نہیں کہنی، ٹھیک ہے. ڈونٹ، یہ چیزیں نہیں کہنی. اگر بچہ رو رہا ہے تو اس کو رونے دینا، یہ نہیں کہنا کہ آپ سٹاپ ہو جاؤ، دوسرے جو ہے اپسیٹ ہو رہے ہیں. اگر بچہ روتے ہوئے سٹاپ ہو گیا، بہت سی چیزیں جو اس کے ذہن میں وہ ذہن میں رہ جائیں گی، وہ ایکسپلور نہیں کر سکے گا. ٹرائی ٹو چیئر دی پرسن اپ اور ڈسٹریکٹ فرام دی ایموشنل انٹینسٹی، ایٹ لیسٹ ہی نو لانگر ان پین، ہی از اے بیٹر پلیس ناؤ. تو اس کو بتانا کہ اگر وہ ٹرائی پرسن اپ اور ڈسٹریکٹ فرام دی ایموشنل انٹینسٹی، اس کی ایموشنل انٹینسٹی کا خیال رکھنا اور اس کی ریسٹ کا خیال رکھنا. آفر ایڈوائز اور کیوک سولوشن. آئی نو ہاؤ یو فیل ٹائم ہیلو اور فوڈ. اچھا، وہ جو اس کو جو ہے نا کیوک سولوشنز بتانے، آفر ایڈوائز اور کیوک سولوشنز جو ہے وہ نہیں بتانی، ٹھیک ہے. کیوک سولوشنز کوئی بھی نہیں ہے. اور اس کو یہ نہیں بتانا، کہنا کہ آئی نو ہاؤ یو فیل ٹائم ہیل آل ووڈ. تو یہ چیز اس کو ایک ٹائم لیمٹ نہیں بتانا کہ اس وقت تک ایسے ہو سکتا، ٹائم کی لیمٹ نہیں دینی، بٹ اس کو جو ہے کوشش کرنی کہ وہ جو ٹھیک ہونے کی طرف جائے، ٹھیک ہے. آئی نو ہاؤ یو فیل، اس کو بتانا کہ مجھے پتا چل رہا کہ آپ کیا فیل کر رہے ہو، بٹ اس کو کیوک سولوشن نہیں بتانے کہ آپ یہ کر لیں تو ایسے ہو جائے گا. اچھا، ٹرائی انٹو پرسنل میٹرز. یہ اسپیلنگ مسٹیک ہے، ٹرائی انٹو پرسنل میٹرز. اس کے جو پرسنل میٹرز ہیں ٹرائی نہیں کرنی کہ اس میں انٹرپٹ کریں، ٹھیک ہے. اس کے پرسنل میٹرز کو صرف آبزرو کرنا ہوتا ہے، یہ ٹرائی نہیں کرنی کہ اس میں آپ کو انٹرفیئر کریں. آسک کوسچن اباؤٹ دی سرکمسٹانسز آف دی ڈیتھ. ڈیتھ کے سرکمسٹانسز کا کوئی بھی کوسچن رپیٹ نہیں کرنا اس کو، کیونکہ اس کے زخم جو ہے پھر سے بھر جائیں گے. گریف گروپ. بائی شیئرنگ فیلنگ ود ون اینڈ ادر، چلڈرن فائنڈ آؤٹ دیٹ they are not alone and the others are also struggling to the rebuild shattered life. Grief group help children feel understood, accepted and supported. اب گریف گروپ ہے، وہ گریف گروپ ان کے ساتھ فیلنگز شیئر کرے گا اور چلڈرن فائنڈ اور بتانا کہ وہ اکیلے نہیں ہیں، دوسرے لوگ ان کے ساتھ اسٹرگلنگ کر رہے ہیں اور ان کو ری بلڈ کر لیں، ٹھیک ہے. اور گریف گروپ ہیلپ چلڈرن فیل انڈرسٹوڈ، ایکسیپٹیڈ اینڈ سپورٹڈ. اور گریف گروپ جو بھی ہوگا ان کو انڈرسٹینڈ کرے اور اس کے اکارڈنگلی ان کی سپورٹ کرے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ تو پھر اوپن اینڈیڈ اینڈ کلوز اینڈیڈ اس سے کوسچن کرنے ہیں اور اس کوسچننگ کے مطابق ان کی جو ہے ہیلپ کرنی. یہ بہت لمبا ہوتا جائے گا. اس میں جو ہے گروپ ایکٹیویٹیز کرانی ہے، اس کو جو ہے کچھ اسٹڈی کرانی ہے، کچھ کاؤنسلنگ کرانی ہے، کچھ پلے کرانی ہے بچے کی ایج کے اکارڈنگلی. ٹھیک ہو گیا. اب میں آپ لوگوں کو وہاں لے کے جا رہی ہوں کہ نرسنگ مینجمنٹ. ٹھیک ہو گیا. گریف جو ہم گریف کی سپورٹ کر رہے تھے اکارڈنگ ٹو ایج، ٹھیک ہے. چھوٹے بچے سے لے کے بڑے تک کی اس کی اکارڈنگ ٹو ایج ہم نے پہلے تو اس کی اسیسمنٹ کرنی، پھر اس کے اکارڈنگلی ہم نے اس کی جو سپورٹ بننی، اگر فیملی ممبر یا پیئر یا فرینڈ جو بھی اس کی سپورٹ کر سکتے ہوں وہ کرنی ہے. اگر کسی گروپ کو ساتھ جوائن کرنا پڑے، گروپ میں ڈاکٹرز کا گروپ، سائیکولوجسٹ کا گروپ، سائیکیٹرسٹ کا گروپ، ٹھیک ہے، میڈیکیشن ڈاکٹر کا گروپ، ان کو ہم نے ساتھ میں لے لینا. اب اسیسمنٹ ہم نے اس کی کیسے کرنی. نرسنگ اسیسمنٹ آف دی کلائنٹ ایکسپیرئنس لاس انکلوڈ 3 میجر کمپوننٹ. اب اس کا 3 میجر کمپوننٹ میں نرس نے اس کا نرس ہے یا جو بھی، ہم تو نرسز ہے نا تو اس لیے ہم نے نرس ہی کہنا. اس کے علاوہ اگر ڈاکٹر ہیں یا پھر کوئی سائیکیٹرسٹ ہے وہ بھی اسی طرح سے ہی اسیسمنٹ کرتے ہیں. نمبر 1 وہ نرسنگ ہسٹری لیں گے.
असेसमेंट ऑफ पर्सनल कोपिंग रिसोर्सेज, और कुछ पर्सनल चीज़ें जो हैं वो उसकी असेस करेंगे कि उसकी एक्टिविटीज़, उसकी टोन ऑफ वॉइस, उसकी बॉडी लैंग्वेजेस, ठीक है, क्या है। एंड फिजिकल असेसमेंट, तीसरी चीज़ उसकी फिजिकल असेसमेंट। जब भी हम, अब ये जो है असेसमेंट में ही सारी चीज़ें आ रही हैं। उसी असेसमेंट में नंबर 1 हिस्ट्री। हिस्ट्री वो जो हमें पेशेंट दे रहा है, इसमें जैसे मैंने बताया था आपको सब्जेक्टिव डेटा और ऑब्जेक्टिव डेटा देखना। फिर इसमें इसकी पर्सनल जो है कोपिंग रिसोर्सेज, जैसे मैंने बताया था कि पेशेंट जो है वो चल के आता है और उसकी एक्टिविटी क्या है, उसकी टोन ऑफ वॉइस क्या है, उसका कलर क्या है। दूसरी फिजिकल असेसमेंट, मैंने आप लोगों को उसके पॉइंट बताए थे कि फिजिकल असेसमेंट हमने कैसे करनी है, ठीक है। फिजिकल असेसमेंट के मैंने 4 स्टेप आपको बताए थे। ठीक हो गया। ड्यूरिंग द रूटीन हेल्थ असेसमेंट ऑफ एवरी क्लाइंट द नर्स प्रोसेस क्वेश्चन रिगार्डिंग प्रीवियस एंड करंट लॉसेस। जब भी हिस्ट्री लेनी होती है तो उसके प्रीवियस और करंट क्वेश्चन किए जाते हैं। द नेचर ऑफ द लॉस एंड सिग्निफिकेंस ऑफ सच लॉसेस टू द क्लाइंट मस्ट बी एक्सप्लोर्ड। हमने क्लाइंट के साथ इस तरह से क्वेश्चन करना है कि वो नेचर ऑफ लॉस भी बताए और उसके सिग्निफिकेंस, सच लॉसेस टू दी क्लाइंट मस्ट बी एक्सप्लोर्ड, और वो मस्ट एक्सप्लोर करता कि उसका लॉस्ट किसने कराया और कैसे हुआ, ठीक है। इफ देयर इज अ करंट और रिसेंट लॉस ग्रेटर, जी निब्रा, ऑब्जर्वेशन, परकशन, पैल्पेशन एंड अस्कल्टेशन इज द लास्ट वन। अच्छा, ऑब्जर्वेशन सबसे पहले बेटा, उसके नंबर 2 पैल्पेशन है, नंबर 3 पे परकशन है, एंड लास्ट वन इज द अस्कल्टेशन। अब निम्रा बेटा इसको जो है तरतीब वाइज करते हैं। ऑब्जर्वेशन, पैल्पेशन, नंबर 3 इज परकशन एंड देन लास्ट वन इज अस्कल्टेशन। बेटा जल्दी आना जी। वो करंट और रिसेंट जो है वो लॉस इसका देखेंगे। ग्रेटर डिटेल इज नीडेड इन द असेसमेंट बिकॉज क्लाइंट डू नॉट ऑलवेज associate physical ailment with the emotional responses such as grief. The nurse may need to probe to identify possible loss related stressors. स्ट्रेसेस। अब क्लाइंट नर्स जो है अपनी एक्टिवनेस से हर चीज़ जो है करंट सिचुएशन, प्रीवियस सिचुएशन और इसके रिस्क फैक्टर वो देखती है, क्योंकि जब वो हिस्ट्री लेती है तो क्लाइंट जो है वो उसको नॉर्मल और पूरी हिस्ट्री नहीं दे पा रहा होता। वो उसने उसका खुद जो है आइडेंटिफाई पॉसिबल लॉस रिलेटेड स्ट्रेसेस। तो पॉसिबल लॉस जो रिलेटेड स्ट्रेस है वो नर्स ने खुद ऑब्जर्व करने होते हैं, ठीक हो गया। अगर पेशेंट बता ना पाए या पेशेंट में बताने की सलाहियत नहीं है। इफ द क्लाइंट रिपोर्ट सिग्निफिकेंट लॉसेस, examine how the client usually cope with loss and what resources are available to assist the client in coping. अगर क्लाइंट लॉस का बता देता है, सिग्निफिकेंस ऑफ द जो है लॉस बताता, तो फिर ये एग्जामिन करते हैं कि हाउ द क्लाइंट कोपिंग, कि क्लाइंट इससे कैसे कोप करेगा। नंबर 1 तो हम उसकी स्ट्रेस देखते हैं, उसकी प्रॉब्लम देखते हैं। नंबर 2 ये देखते हैं कि हमारा जो क्लाइंट है वो कहाँ तक कोप कर सकता है इसके साथ, इसको हमने किस एंगल से जो है कोप करवाना। डेटा रिगार्डिंग जनरल हेल्थ स्टेटस, अदर पर्सनल स्ट्रेसर्स, हमने उसका डेटा में ये चीज़ें देखनी है कि उसका हेल्थ स्टेटस क्या है। उसको खुद ब खुद नर्स ठीक कर सकती है या उसके फैमिली मेंबर्स इन्वॉल्व कर सकती है, या फिर उसको अदर पर्सनल स्ट्रेसर्स जो है वो अदर पर्सनल स्ट्रेसर्स कौन से हैं, कल्चरल कौन से हैं, स्पिरिचुअल, ट्रेडिशनल और रिचुअल जो उसके रिस्पोर्ट पे रिवाज कौन से होंगे, एंड बिलीव्स रिलेटेड टू लॉस। ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व करनी है कि कौन कौन सी चीज़ें इसके लॉस के साथ रिलेट कर रही हैं। और अब जो उसको प्रमोट करना है
तो उसको कौन सी स्ट्रेटेजी यूज करानी है ग्रीविंग के लिए, एंड द पर्सन सपोर्ट नेटवर्क विल बी नीडेड टू डिटरमाइन अ प्लान ऑफ केयर। तो ये सारी चीजें देखते हुए प्लान ऑफ केयर जो है वो नर्स ने बनाना है। सी दी असेसमेंट इंटरव्यूज। अच्छा, इन असेसिंग द क्लाइंट्स रिस्पॉन्स टू करंट लॉस द नर्स में आइडेंटिफाई कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ। अगर करंट लॉस हुआ तो नर्स उसको आइडेंटिफाई करेगी कि उसमें कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ हो सकता है या हो जाएगा, which is best treated by a healthcare professional expert in assisting such client। तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या होगा कि उसको केयर के लिए हेल्थ प्रोफेशनल को असिस्ट करवाना पड़ेगा या नहीं। इफ द नर्सिंग असेसमेंट reveals severe physical or psychological signs and symptoms, the client should be referred to an appropriate care provider। अगर तो क्लाइंट में फिजिकल और साइकोलॉजिकल साइन सिम्टम बहुत सीवियर है तो फिर हम उसको हॉस्पिटलाइज करेंगे अप्रोप्रिएट केयर प्रोवाइडर को। ये मेरी पूरी असेसमेंट थी बच्चों आपके साथ कि असेसमेंट में 1 मिनट बेटा होल्ड करना, मैं दरवाजा बंद कर दूँ। जी, मैंने बताया ना कि मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है। मैं जब ज्यादा बोलती हूँ तो मुझे थोड़ा सा कफ होने लगती। ठीक है जी बेटा, असेसमेंट का मैंने बताया कि ऑब्जेक्टिव डेटा, सब्जेक्टिव डेटा, हिस्ट्री, फिजिकल एग्जामिनेशन टोटल। ठीक है, और फिजिकल एग्जामिनेशन के स्टेप जैसे निम्रा ने बताया थे इसके स्टेप 4 स्टेप। ठीक है, जिसमें ऑब्जर्वेशन के बाद पल्पेशन के बाद परकशन एंड देन लास्ट वन इज द अस्कल्टेशन। ये सारी चीजें करके हमने एक प्लान की तरफ जाना। ठीक है, डायग्नोसिंग और जो प्लान की तरफ मैंने इसलिए कहा कि जैसे जैसे हम उसको असेस करते हैं तो वो प्लानिंग के पॉइंट हम अब जो है कलेक्ट करते जाते हैं। अब डायग्नोज करने के लिए उसकी हमने डायग्नोज करनी है। क्या करेंगे हम डायग्नोज? कॉम्प्लिकेटेड ग्रीविंग, रिस्क फॉर कॉम्प्लिकेटेड ग्रीविंग, अ डिसऑर्डर। अब हमने ये देखना है जब हमने हिस्ट्री ली कि इसमें से कौन से पॉइंट है हमने डायग्नोज में कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ लिखना है, कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ रिलेटेड टू फलां। ठीक है, एज एविडेंस जो भी साइन सिम्टम आपको नजर आएगा। ठीक है, साइन सिम्टम्स में वो उसको स्ट्रेस हो सकता है, साइन सिम्टम में वो शॉटिंग कर रहा होगा, साइन सिम्टम में जो कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफ होगा। ठीक है, फिर रिस्क फॉर कॉम्प्लिकेटेड ग्रीफिंग आपने दूसरी डायग्नोज के ये पॉइंट है ना कि एक करंट जो एक्चुअलाइज डायग्नोज है, दूसरी कॉम्प्लिकेटेड डायग्नोज, और तीसरी जो रिस्क फैक्टर आपको नजर आते होंगे। ठीक है, अ डिसऑर्डर दैट अकर आफ्टर द डेथ ऑफ सिग्निफिकेंस अदर, और दूसरों की वजह से जो बाद में प्रॉब्लम्स आएंगे उसके रिस्क भी आपने देख लेने पहले से। इन विच द एक्सपीरियंस ऑफ डिस्ट्रेस accompanying bereavement fail to follow normative expectations। इसमें ब्रेवमेंट कौन हुआ? ब्रेवमेंट वो क्लाइंट, वो जो जिसके साथ प्रॉब्लम हो रही है हमारा क्लाइंट, वो है। अगर वो ब्रेवमेंट मीन कि वो खुद से कोप कर रहा। ठीक है, ब्रेवमेंट की मैंने डेफिनेशन पढ़ाई थी कि जब किसी को कोई प्रॉब्लम आती है, लॉस होता है, हमारा जो क्लाइंट है अगर वो खुद ब खुद नॉर्मल की तरफ जाता है, वो खुद भी तो बंदा सोचता है ना, घर में अगर कोई लॉस हो गया तो वो खुद से जो स्ट्रेटेजी कर रहा और अपने आप को नॉर्मल रखता है, तो दैट इज कॉल्ड ब्रेवमेंट। वो अगर ब्रेवमेंट उसकी फेल हो जाती है टू फॉलो नॉर्मेटिव एक्सपेक्टेशन से, वो नॉर्मल नहीं हो सकता, उसकी एक्सपेक्टेशन नॉर्मल नहीं चल रही, एंड मैनिफेस्ट इन फंक्शनल इम्पेयरमेंट।
تو وہ فنکشنل امپیئرمنٹ کی طرف چل جاتا، جو وہ کام کرتا ہے تو وہ نارمل فنکشننگ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، نارمل نہیں پا رہا ہوتا اس سے۔ ادر نرسنگ ڈائگنوسس میں انکلوڈ دی فالوئنگ۔ اب اس میں جو میں نے پہلا پوائنٹ پڑھایا، اس میں آپ نے جب اسیس کیا پیشنٹ کو، ایگزامن کیا پیشنٹ کو، تو آپ نے اس میں کمپلیکیٹڈ گریف دیکھنا نرسنگ ڈائگنوز بتاتے ہوئے، اس میں رسک فیکٹرز دیکھنے اور اس کی بریومنٹ دیکھنی، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے ڈائگنوز بنایا نا کہ وہ کون سا ڈائگنوز ہے، ٹھیک ہے۔ اب انٹرپٹیڈ فیملی پروسیس اف دی لاس ہیز سچ امپیکٹ آن دی individual and family that usual effective roles and interactions are negatively affected۔ اگر فیملی پروسیس جو ہے وہ امپیکٹ کر رہا ہے، وہ اپنا رول ادا نہیں کر رہے، تو یہ جو ہے ہمارا کلائنٹ کسی بھی کمپلیکیٹڈ گریف کی طرف جائے گا اور رسک فیکٹر اس کے ساتھ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں آپ لکھ سکتے ہو کہ انٹرپٹیڈ فیملی پروسیس، ٹھیک ہے، اگر لاس میں آپ کو نظر آئے، پھر اس کا امپیکٹ انڈیویجول پہ پڑتا۔ تیسری چیز جو ہے رسک پرون ہیلتھ بیہیویئر if the client has great difficulty placing the loss in appropriate perspective to her his other life activities۔ اگر جو ہے لائف ایکٹیویٹیز کو نارمل جو ہے وہ پلے نہیں کر پا رہا، اپروپریٹ فنکشننگ نہیں کر سکتا، اس کو ڈیفیکلٹی ہے بیہیویئر میں، ہیلتھ بیہیویئر، رسک پھر ہیلتھ پرون ہوگا نا، اس کو رسک پرون ہوگا کہ بعد میں وہ ہیلتھ بیہیویئر اس کے جو ہے وہ گریٹ، اس میں ڈیفیکلٹی ہوگی، وہ شاؤٹنگ کرے گا، اگریسو ہوگا، ٹھیک ہے، اور وہ جو ہے ڈرگ ابیوزز بنے گا، اس طرح کے۔ رسک فار لونلینس ریلیٹڈ ٹو دی لاس آف ریلیشن شپ ود ادرس۔ اب جو اگر یہاں یہ اسٹارٹ سے چلتا جا رہا کہ اگر اس کی فیملی ممبرز یا فیلوز یا پیئرز اس کا ساتھ نہیں دے رہے، تو پھر وہ رسک فار لونلینس، جب وہ لونلی لیس ہوگا ریلیٹڈ ٹو لاس آف ریلیشن شپ ود ادرس، ٹھیک ہو گیا، تو پھر یہ کمپلیکیٹڈ گریف کی طرف چلا جائے گا۔ یہ اس کے رسک فیکٹرز میں ہوں گے۔ ہم پلاننگ کیا کریں گے اس کی؟ بیٹا آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ اگر کسی کا لاس ہو جاتا ہے، لاس کسی بھی قسم کا ہے، نیچرل لاس ہے، ڈیتھ ہو سکتی ہے، کوئی جاب لاس جو ہے جاب کا لاس ہو سکتا ہے، کسی باڈی پارٹ کا لاس ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ٹیررسٹ ہو سکتا ہے، کوئی ڈیزاسٹر آ سکتے ہیں، نیچرل ڈیزاسٹر آ سکتے ہیں، ارتھ کویک وغیرہ، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اس کے اکارڈنگلی ہم نے اس کے جیسے ارتھ کویک آتے ہیں تو اس میں لوگوں کے گھر جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، تو ان کے رشتہ دار ان کو اپنے گھروں میں رکھتے ہیں، یا پھر رشتہ دار مل کے ان کے گھر جو ہے وہ اس کو ری بلڈ کروا دیتے ہیں، اس طرح سے۔ اب پلان میں ہم نے کیا کرنا، دی اوور آل گولز فار کلائنٹ grieving the loss of body function or a body part are to adjust the change ability and to redirect both physical and emotional energy to the rehabilitation۔ اب پلاننگ میں یہ اگر کسی کا باڈی پارٹ جو ہے وہ لاس ہوا تو اس کو ری بلڈ کرائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر اس آپریشن اس کو جو ہے جیسے نیلنگ ہو رہی ہے، پلیٹنگ ہو رہی ہے، اگر نہیں ہو رہی تو اس کی ایڈجسٹمنٹ کے لیے کوئی آرٹیفیشل جو ہے وہ لیگ وغیرہ ڈلوائیں گے تاکہ وہ نارمل جو ہے وہ اب سروائیو کر سکے۔ ریہیبلیٹیشن کی طرف کریں گے جس میں اس کی فزیکل اور ایموشنل انرجی جو ہے اس کو جو ہے بلڈ کریں گے ہم۔ یہ تو تھی نا ایک چیز، اور اسی طرح مختلف جو ہے پرابلم میں مختلف اسٹریٹجیز ہوں گی۔ دی گول فار کلائنٹ گریونگ دی لاس آف اے loved one or thing are to remember them without feeling intense pain and to redirect emotional energy into one's own life and adjust the actual or impending loss۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح اگر لو ون جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی یا اس کا لاس ہو جاتا تو اس کے اکارڈنگلی اس کو اسٹریٹجی بنا کے دینی ہے
کہ اب اس نے سروائیو کیسے کرنا. اب دو چیزیں، اگر باڈی پارٹ کوئی جو ہے وہ مس ہو گیا تو اس کو آرٹیفیشل بنوا کے دینا. اگر کسی لو ون کا لاس ہو گیا تو اس کے ارینج کرنا کہ کوئی فیملی ممبر یا کوئی بڑا بہن بھائی ان کے اپنے گھر میں رہ کے ان کو اس طرح کی انوائرمنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرے. اسٹوڈینٹس آر یو ود می؟ آر یو لسن می اسٹوڈینٹس؟ ٹھیک ہے، تھینک یو بیٹا، تھینک یو سو مچ. پلاننگ فار ہوم کیئر. ہوم کیئر کے لیے ہم نے پلاننگ کیا کرنی ہوگی؟ Client who have sustained or anticipate a loss may require ongoing nursing care to assist them in adapting to the loss. Determining how much and what type of home care follow-up is needed is best in great part of the nurse knowledge of how the client and family have coped with previous loss. To prepare for home care, the nurse reassess the client ability and needs. The home care assessment describe data together for home care اور فالو اپ اسسمنٹ. ہوم کیئر میں وہ کیئر جو ہم جو ہے گھر میں دے سکتے ہیں. اگر اس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے تو گھر میں کاؤنسلنگ، اگر اس کو جو ہے ٹائم اکیلے چاہیے تو اکیلے ٹائم دے دینا. اگر اسے کسی چیز کی ضرورت ہے، وہ باہر نہیں جانا چاہ رہا تو اس کی ضروریات زندگی وہاں پوری کر دینا. اس طرح سے کر کے ہوم کیئر کی ڈیفرنٹ ایگزامپل ہے، اس کو اسیس کر کے کہ وہ کس طرح سے وہاں ایڈجسٹ ہو سکتا ہے. اس کے ادر فیملی ممبر جو ریمیننگ ہے وہ ان کے ساتھ اس کو ایڈجسٹ کروایا جائے، یا پھر اس کا کوئی فرینڈ اس کو لا کے اس کے ساتھ کچھ ٹائم سپینڈ کروایا جائے. ٹھیک ہے، پھر اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہم نے. ٹھیک ہے، امپلیمنٹنگ، ایک تو ہم نے پلاننگ بنایا، پھر ہوم کیئر پلان بنایا کہ ایک تو پلان اگر ہم نے اس کے لیے کوئی باہر اس کو ہاسپٹلائز کرانا ہے، اس کو ہم سائیکیٹرسٹ کے پاس بھیجنا ہے، اس کو ہم جو ہے سائیکولوجسٹ کے پاس بھیجنا ہے، یا کسی جو ہے ہیلتھ پروفیشنل ادر کے پاس بھیجنا. ٹھیک ہے، وہ ہم نے پلان بنایا تھا. یا پھر ہم نے ہوم کیئر کرنی تھی، وہ ہم نے پلاننگ کی ہے. امپلیمنٹیشن ہم نے کیا کرنی ہے؟ جو besides providing physical comfort, maintaining privacy, dignity and promoting independence. اب یہ پیشنٹ اپنے آپ کو لونلی فیل کر رہے ہوتے ہیں، ان کو ہم نے امپلیمنٹیشن میں وہ چیزیں جو ہے پرووائڈ کرنی جس میں وہ فزیکل کمفرٹ بھی ہوں، مینٹلی کمفرٹ بھی ہوں، اور ان کی پرائیویسی بھی مینٹین رہے اور ان کی ڈگنیٹی بھی مینٹین رہے، اور پروموٹنگ انڈیپینڈنس، وہ انڈیپینڈنس اپنے آپ کو سمجھنے لگے دوبارہ سے. دی اسکل موسٹ ریلیونٹ ٹو situations of loss and grief are those of effective communication. اور اتنی سکلز ہونی چاہیے کہ اس کے ریلیونٹ جو ہے جو لاس ہوا اس کے اکارڈنگ جو سچویشن ہے اس کے اکارڈنگلی جو کمیونیکیشن بنتی وہ افیکٹو کمیونیکیٹ اس کو کروایا جائے. اٹینٹیو لسننگ، اس طرح کے لوگوں کو اٹینٹیولی لسن کرنا چاہیے، وہ جتنا بھی بولیں تاکہ ان کے اندر کی بات سمجھ آ سکے. اٹینٹیو لسننگ کرنی، سائلنس رہنا ہے، اوپن اینڈ کلوز کوسچننگ کرنی اس کے، پیرافریزنگ، کلیریفائی ریفلیکٹنگ فیلنگ، پیرافریزنگ کرنا. ٹھیک ہے، اس کو کلیریفائی کرنا چیزوں کو، کوسچننگ کو، اور کلیریفائنگ اینڈ ریفلیکٹنگ فیلنگز، اور اس کی فیلنگ کو ریفلیکٹ کرنا تاکہ وہ خوش ہو کے بتائیں. اینڈ سمرائزنگ، اور سمرائز کر کے چیزوں کو، جتنی بار وہ چیز کو جو ہے
ओपन करने की कोशिश करे, करके बताना। जितनी बार वो उससे ओपन क्वेश्चनिंग भी करने, क्लोज क्वेश्चनिंग भी करने, एंड पैराफ्रेजिंग, उसको बार बार वो चीज जो है क्लैरिफाई करनी, बार बार बता के या समराइज करके। Less helpful to client are responses that give advice and evaluation. ठीक है, less helpful to client are responses to give advice and evaluation. फिर हमने उसकी evaluation और advices भी करनी, ठीक है। Those that interrupt and analyze and those that give unwarranted reassurance. अब हमने उनको जो है जैसे वारंटेड नहीं करना, ये चीज ऐसे नहीं तो ऐसे ही करनी, वो सिचुएशन के मुताबिक हमने उस पे छोड़ देना कि ठीक है जैसे आप कह रहे वो 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन में ठीक होने की तरफ जाएगा। ठीक हो गया, जो वो कह रहा हमें उसको सुनना होगा। कम्युनिकेशन विद ग्रीविंग क्लाइंट्स मस्ट रिलेट टू देयर स्टेज ऑफ ग्रीफ। जो उसकी स्टेज के अकॉर्डिंगली जितना कम्युनिकेट उसके साथ हम कर सकते हैं, उतना जो रेलिवेंट है उतना ही करना। वेदर द क्लाइंट इज एनर्जी और डिप्रेस्ड अफेक्ट हो, नहीं तो क्लाइंट जो है वो डिप्रेशन की तरफ चला जाएगा। अगर हमने उसको बोलने नहीं दिया, उसके ओपन एंडेड क्वेश्चन नहीं सुने, हमने जो है उस गुड लिस्नर नहीं हुए, ठीक है, हम गुड एवेलुएटर ना हुए, तो मजीद वो डिप्रेशन की तरफ चला जाएगा। The client hears message and how the nurse interprets the client's statement. Besides using effective communication skills, the nurse implement a plan to provide client and family teaching and to help the client work through the stages of grief. ठीक हो गया, वही बात के स्टेजेस ऑफ ग्रीफ जो है उसके अकॉर्डिंगली नर्स ने एक प्लान बनाना। ठीक हो गया, अब यही चीजें चल रही। प्रोवाइड इमोशनल सपोर्ट्स उसको देनी है हमने, और बस मेरी तरफ से ये लेक्चर कंप्लीट हो गया बेटा आज। और इसका जो है मैं आपको स्लाइड अभी शेयर करके फिर उठती हूँ। मैं रोज कह देती हूँ कि अभी मैं स्लाइड शेयर कर देती हूँ, लेकिन मुझे नेटवर्क इतना तंग करता था कि आज शुक्र है अल्लाह का कि नॉर्मल चल रहा सारा कुछ। तो मैं आपको के साथ स्लाइड शेयर कर देती हूँ। मुझे आप लोगों ने बताना है कि आपका कोई यूनिट रह तो नहीं गया, क्योंकि अब मेरा फोकस जो है न्यू फर्स्ट ईयर पे पढ़ाने के लिए होगा, आप लोगों की रिवीजन के लिए होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक तो आप कॉलेज आ जाओगे, फिर फेस टू फेस रिवीजन करने का ज्यादा मजा आएगा। ठीक है, मैं बेटा अटेंडेंस ले लूँ अब आप लोगों की।